अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान एक मुकम्मल शहर नापुरसान बन चुका है। मुल्क की वो अदालतें जो रात के घुप अंधेरे में खोल दी जाती थीं, कल मुल्क के एक बड़े सूबे के वजीर आला की गुमशुदगी पर खामोश थी। यानी दुनिया ये कैसे मान ले कि सूबे का वजीर आला ही गायब हो गया। इस वक्त मुल्क और आलमी सतह पर यही सवाल उठाया जा रहा है कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर 8 घंटे कहां और क्यों गायब रहे। कल रात सानिया 10 सितंबर पेश आया। ये गोया पाकिस्तानी तारीख का दूसरा 9 मई था जब मुल्क को यरगमाल बना लिया गया और मुंतखब नुमाइंदगान को बगैर कोई वारंट दिखाए गिरफ्तार किया गया। रात के अंधेरे में इस्लामाबाद पुलिस ने बैरिस्टर गौहर, शेर अफजल मरवत और शुएब शाहीन को गिरफ्तार कर लिया, जबकि आमर डोगर और शेख वकास अकरम को भी गिरफ्तार करने की इतलात आ रही हैं। ताहम पुलिस ने सिर्फ 3 रहनुमाओं की गिरफ्तारी की तस्दीक की है। पुलिस ने शेर अफजल मरवत को उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत के बाद वापस जा रहे थे। मज़ाहमत करने पर पुलिस ने शेर अफजल मरवत के प्राइवेट गार्ड को भी हिरासत में ले लिया। शुएब शाहीन को उनके दफ्तर से गिरफ्तार किया गया। बैरिस्टर गौर ने खुद पार्लियामेंट हाउस से बाहर आकर गिरफ्तारी दी। इससे कबल बैरिस्टर गौर ने तजवीज़ दी कि हमें बगैर शराइत के बैठ कर मुज़ाकरात करने चाहिए। ऐसे हालात की तरफ न बढ़ा जाए जहां किसी की हार जीत ना हो। इस दौरान पुलिस ने रेड जोन सील कर दिया है और खदशा जाहिर किया जा रहा है कि संगजानी जलसे के बाद दर्ज FIR पर दीगर रहनुमाओं की गिरफ्तारी भी अमल में लाई जा सकती है। पुलिस हुकाम के मुताबिक उमर अयूब, जरताज गुल और दीगर की गिरफ्तारी भी अमल में लाई जाएगी। इस वक्त शेख वकास अकरम और जरताज गुल समेत कई रहनुमा पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं और पुलिस बाहर उनका इंतजार करती रही। एडवोकेट नईम हैदर पंजोथा के मुताबिक वो इस्लामाबाद में एक चैनल के प्रोग्राम में थे। बाहर पुलिस आई और चैनल वालों ने तरीके से उन्हें वहां से निकाला। लेकिन दोस्तों, ये गिरफ्तारियां एक तरफ, लेकिन जो तारीखी बेइज्जती खैबर पख्तूनख्वा की गई, इसकी मिसाल नहीं मिलती। तर्जुमान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बैरिस्टर सैफ ने निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अली अमीन गंडापुर से आखिरी बार दोपहर 3 बजे राब्ता हुआ था। इसके बाद 6 बजे से इनका मोबाइल फोन नंबर बंद जा रहा है, जबकि फैसल अमीन गंडापुर ने भी अली अमीन से राब्ता न होने की तस्दीक कर दी है। कई घंटों तक कुछ भी वसूख से नहीं बताया जा रहा था। ताहम फिर अचानक खबर आई कि वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की गंडापुर से मुलाकात हुई है। लेकिन सरफराज बुगटी ने इस मुलाकात की तरदीद करते हुए कहा कि उन्होंने अली अमीन गंडापुर से मुलाकात नहीं की। ऐवान सदर इशाइये में जाने के लिए बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा हाउस वाला रास्ता इस्तेमाल किया था। ट्रैफिक जाम की वजह से खैबर पख्तूनख्वा हाउस वाले रूट से गया। ये वजाहत मुबिम मालूम हुई, इसलिए सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि सरफराज बुगटी या तो कोई पैगाम लेकर गए थे या फिर मामले को कोई दूसरा रुख देना चाहते थे। प्यारे दोस्तों, अचानक इस कदर गिरफ्तारियां और फिर अली अमीन गंडापुर की गुमशुदगी पर स्टैब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले सहाफी हसन अयूब ने कहा कि अली अमीन गंडापुर जो कल शेर बनकर गरज रहा था, आज तहवील में भीगी बिल्ली बन चुका है और यकीन दहानी करवा रहा है कि मेरी पक्की वाली तौबा, आइंदा ऐसी कोई गलती नहीं होगी। बस एक मौका दें, मैं आपको अच्छा बच्चा बनकर दिखाऊंगा। जिससे साफ जाहिर हुआ कि अली अमीन गंडापुर सिक्योरिटी फोर्सेस की तहवील में थे। बताया गया कि अली अमीन गंडापुर पर इस्तीफा देने का दबाव है। इन्हें 2 ऑप्शंस दिए गए, या तो इस्तीफा देकर घर जाएं या फिर KP में गवर्नर राज लगा दिया जाएगा। दोस्तों, जब तक अली अमीन गंडापुर बाजियाब नहीं हुए थे तो स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम सवाती ने सूबाई असम्बली का इजलास 10 सितंबर 2024 बवक्त 3 बजे सपहर तलब किया। साबिक वज़ीर आला गिलगित खालिद खुर्शीद ने कहा कि आज जो कुछ भी हो रहा है, इससे यह साबित होता है कि इनकलाब ने दरवाजे पर दस्तक दे दी है और बहुत जल्द ये हुकूमत नहीं रहेगी। इसके दिन गिने जा चुके हैं। जनरल सेक्रेटरी KP के अली असगर खान ने पैगाम दिया कि अगर हमारे वज़ीर आला पर हाथ उठाया गया तो ये पूरे KPK पर हाथ होगा और फिर हम इस्लामाबाद की तरफ आएंगे और चुप नहीं बैठेंगे। उन्होंने सारी तंजीमों को भी पैगाम दिया कि वो हमारी काल के लिए तैयार रहें। नाज़रीन गिरामी, ये बयानबाजी हो ही रही थी कि अचानक खबर आई कि अली अमीन गंडापुर महफूज है। अब ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अली अमीन गंडापुर 8 घंटों के बाद पिशावर पहुंचे और इनके साथ राब्ता बहाल हुआ। पिशावर वापस आने के बाद अली अमीन गंडापुर ने PTI रहनुमाओं से जूम पर मीटिंग की और इजलास के शुरका को PTI रहनुमाओं की गिरफ्तारियों से मुतल्लिक आगाह किया। कौम को बताया गया कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमन व अमान की सूरत हाल से मुतल्लिक मीटिंग में थे। जहां अली अमीन गंडापुर की मुलाकात थी, वहां जैमर्स लगने की वजह से मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल थी। दोस्तों, ये तौजीहात और वजाहतें सबकी समझ में आती हैं।
ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ملکی اور غیر ملکی میڈیا ان کے غائب ہونے کی خبریں لگا رہا ہو اور ان سے رابطہ تک نہ ہو رہا ہو؟ دوستو، یہ توجیحات اور وضاحتیں سب کی سمجھ میں آتی ہیں۔ ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ملکی اور غیر ملکی میڈیا ان کے غائب ہونے کی خبریں لگا رہا ہو اور ان سے رابطہ تک نہ ہو رہا ہو؟ یہی نہیں بلکہ ان کے سیکیورٹی سٹاف سے بھی رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ معلوم ہوا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کے خلاف ایک اور مقدمہ تھانہ سنگ جانی میں درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمے میں ضلعی انتظامیہ کے ایک افسر کو حفظ بے جا میں رکھنے کا الزام ہے، کیونکہ جلسے کا وقت ختم ہونے کا نوٹس دینے والے افسر کو وہیں بٹھا لیا گیا تھا، جبکہ اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس میں موجود تمام پی ٹی آئی رہنماؤں کو رات گئے حراست میں لے لیا گیا۔ یہ گرفتاریاں اسلام آباد جلسے میں قانون کی خلاف ورزی اور دیگر الزامات کے تحت کی گئیں۔ اب یہ تو خود علی امین گنڈاپور سامنے آ کر ہی بتائیں گے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، تاہم یہ بات طے ہے کہ اب صوبوں کی وہ حالت نہیں رہے گی۔ ملکی سیاست ایک خطرناک موڑ پر آ کر رک گئی ہے۔ اب یا تو آر یا پار ہوگا۔ پی ٹی آئی کو کریش کرنے کی کوششیں اسلام آباد جلسے کے بعد سے ہی تیز ہو گئی ہیں، جبکہ لاہور جلسہ ملتوی کرنے یا منسوخ کرنے کا دباؤ بھی بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ علی امین گنڈاپور نے دھمکیوں سے بھری تقریر کی ہے۔ دوستو، جیسا کہ ہم اپنی پچھلی ویڈیوز میں بتا چکے ہیں کہ علی امین گنڈاپور کی اس ایک تقریر کی وجہ سے پارٹی کو جتنا نقصان ہوا وہ شاید ہی اس پورے عرصے میں ہوا ہو۔ اس پوری صورتحال کے ساتھ ایک دلچسپ امر یہ بھی واقع ہوا کہ بستی میں آگ لگی تھی، جبکہ جمہوریت کے دعوے دار وزیر اعظم شہباز شریف اپنی مستی میں مگن تھے۔ جس وقت پی ٹی آئی کے چیئرمین کو گرفتار کیا جا رہا تھا، کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو، ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ لاپتہ ہے۔ جب پی ٹی آئی کے دوسرے رہنماؤں کو گرفتار کیا جا رہا تھا، اس وقت شہباز شریف اپنی پارٹی کے ایم این ایز کو عشائیہ دے رہے تھے۔ عشائیے سے شہباز شریف نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو معاشی مشکلات سے نکالنے کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ گزشتہ روز پی ٹی آئی کے جلسے میں انتہائی نازیبا زبان استعمال کی گئی، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ ہم نے اپنی سیاست کی قربانی دے کر ملکی معیشت کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ معاشی ٹیم کی شبانہ روز محنت کی بدولت نہ صرف معیشت مستحکم ہوئی بلکہ ترقی کی جانب گامزن ہے۔ اب موصوف کو کوئی بتائے کہ ملک میں استحکام صرف معیشت پر توجہ دے کر نہیں آ سکتا، بلکہ اپنے پڑوسی کی عمارت کی خیر خبر بھی لینا ہوتی ہے۔ جب تک سیاسی مفاہمت سے کام نہیں لیا جائے گا، یہ ملک اسی طرح تنزلی کا شکار رہے گا۔ ناظرین، پی ٹی آئی اب نشانے پر ہے، لیکن اس دوران کچھ اہم ترین بیانات ایسے ہیں جنہیں نظر انداز کرنا حماقت ہوگی۔ گزشتہ روز اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے سینیٹر فیصل واڈا نے ایک انٹرویو دیا اور کہا کہ علی امین گنڈاپور نے جلسے میں جو زبان استعمال کی، اس کے بعد عمران خان کی زندگی کی ذمہ داری ان پر ہے۔ تو دوستو، اب یہ واضح ہو چکا ہے کہ ملک میں خوفناک قسم کا دور آنے والا ہے، اور اس میں پی ٹی آئی قیادت کو کریش کیا جائے گا۔ دعا ہے کہ یہ ملک مزید انتشار سے پاک رہے اور ہم ترقی کی راہ پر گامزن ہوں۔ آمین ثم آمین۔